अभी कर्नाटका का वो मंजर मुफ्ती कामरान साहब आपने देखा होगा, एक मुस्कान नाम की बच्ची कर्नाटका में कॉलेज के लिए जाती है पढ़ने के लिए। जैसे ही अपनी स्कूटी को खड़ी करती है वो और स्कूल की तरफ जाती है, अपने कॉलेज की तरफ जाती है, अल्लाह अकबर कबीरा, कुछ कुफार और मुशरिकीन की औलादें उसे घेरना चाहती हैं। आपने सोशल मीडिया पे वो वीडियो देखी होगी, कर्नाटका की एक बच्ची है मुस्कान, लेकिन मैं उसके जज्बे को सलाम करता हूँ, मैं उसके हौसले को सलाम करता हूँ। जैसे ही कुफार और मुशरिकीन की औलादें, जैसे ही गोडसे की औलादें उसके हौसले को पस्त करना चाहती है, उसके हौसले को खत्म करना चाहती है, अल्लाह अकबर कबीरा, जैसे ही वो लोग कुत्ते की तरह उस शेरनी को घेरते हैं, अल्लाह अकबर कबीरा, तो उसकी जुबान पे जारी हो जाता है नाराए तकबीर, नाराए तकबीर, अल्लाह अकबर। और वो नारा इस बात की दलील है, वो कहती है ए लोगों, जिसके दिल में अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत हुआ करती है वो किसी दुनियादार। आज हमारे इस्लाम की मुकद्दस शहजादियां पर्दा कहां कर रही हैं? वो नकाब में है, यूसुफ भाई नकाब में, और जैसे ही उसे वो दरिंदे घेरने की कोशिश करते हैं, उसके हौसले को खत्म करने की कोशिश करते हैं, उसके हौसले को पस्त करने की कोशिश करते हैं, खत्म करने की कोशिश करते हैं, उसकी जुबान पे नारे तकबीर, नारे रिसालत की सदाएं, बेशक बेशक, अल्लाह अकबर कबीरा। मैं तो उसे एक मुजाहिदा कहूंगा और मैं उसे सलाम करता हूं। आजकल ऐसी खातून कहां है? बाल काटने वाली लड़कियां हैं आज के दौर में, मेकअप करने वाली लड़कियां हैं, लेकिन पैगंबर आजम ने इनके मुताल्लिक क्या इरशाद फरमाया है? सुनो सुनो, मेरे आका इरशाद फरमाते हैं कि मेराज की रात में मैंने जन्नत की भी सैर करी, मैंने जहन्नम की भी सैर करी, मैंने जहन्नम में सबसे ज्यादा औरतों को पाया, अल्लाह अकबर कबीर, मैंने जहन्नम में सबसे ज्यादा औरतों को पाया, अल्लाह अकबर कबीरा। मेरे आका इरशाद फरमाते हैं मैंने जहन्नम में कुछ औरतों को इस हालत में देखा कि उनके पैर सीने से बंधे हुए हैं, अल्लाह अकबर कबीरा। मैंने जिब्राइल से पूछा, जिब्राइल मामला क्या है, रीजन क्या है? इन पे बड़ा सख्त अजाब हो रहा है, इनके पैरों को सीने से बांध दिया गया है, सबब क्या है? जिब्राइल अर्ज करते हैं मेरे आका, ये वो औरतें हैं जो दुनिया में अपने शौहरों की नाफरमानी करती थी, अपने शौहरों की बगैर इजाजत से घर से बाहर। अल्लाह अकबर कबीर। आज कितना पाया जा रहा है हमारे समाज में, हमारे खवातीन है, अल्लाह अकबर कबीरा। सुबह आदमी काम पे गया, शाम को जैसे ही वापस लौटता है तो उसके घर में जो उसकी बीवी है तरह तरह के ताने देना शुरू कर देती है कि हमारी बहन है, हमारा भिनोई है, उसके पास में बंगला है, उसके पास में कार है, मेरी बहन पे 20 तोले सोना है, मेरी बहन पे 25 तोले सोना है, मेरी बहन तो 5000 का सूट लाती है, मेरी बहन तो 10,000 का सूट लाती है, और जब से मैं इसके घर में आई हूँ मुझे कोई कत्तर नसीब नहीं हुई है, मुझे कोई कपड़ा नसीब नहीं हुआ है, मुझे कोई जेवर नसीब नहीं हुआ है। और तो सुन लो कान खोल के, जो अपने शौहरों की नाफरमानी करती है वो अपने लिए जहन्नम का ईंधन। और मजीद इरशाद फरमाते हैं आका, मेराज की रात मैंने कुछ औरतों को इस हालत में देखा, अल्लाह अकबर कबीरा, के वो अपने बालों के बल लटकी हुई है। मेरे आका ने जिब्राइल से फरमाया, जिब्राइल इन पे ये इतना सख्त अजाब क्यों हो रहा है, इन्हें बालों के बल क्यों लटका दिया गया है? तो मेरे प्यारे आका इरशाद फरमा, जिब्राइल अर्ज करते हैं मेरे आका ये दुनिया में रह करके अपने बालों की नुमाइश किया करती थी, अपने बालों को लोगों को दिखाया करती थी, अल्लाह अकबर कबीरा। आज देखा जाता है ना, हमारी बहनें बुर्का पहन के जाती हैं तो बाल बाहर को निकाल लेती हैं। आज शादियों में देखा जाता है, मैं भी मैरिज पार्टी अटेंड करता हूँ, आप भी मैरिज पार्टी अटेंड करते हैं, जरा मुझे बताओ तो 99% औरतें ऐसी हैं जो अपने बालों को अल्लाह अकबर कबीरा जीनत के लिए गैर महरम मर्दों को दिखाया करती है, अल्लाह अकबर कबीरा। सर पे दुपट्टा होना तो बहुत दूर की बात है, उनके कानों पे भी दुपट्टा नहीं होता है, अल्लाह अकबर कबीरा। तो मैं उनसे कहना चाहूंगा, जो अपने बालों को दूसरों के लिए संवारती है, जो मेकअप दूसरों के लिए करती है, वो जहन्नम में अपना ठिकाना। बेशक बेशक, इन लोगों को माओ को अच्छा कर लो। अल्लाह के रसूल इरशाद फरमाते हैं कि सबसे पहला कॉलेज, सबसे पहला मदरसा, सबसे पहली यूनिवर्सिटी माँ है। जब माँ नेक होती है तो गोद में पलने वाला बेटा हुजूर ताजुशरिया हुआ करता है। जब माँ नेक होती है मुसलमानों तो गोद में परवरिश पाने वाला बच्चा हुजूर मुफ्ती आजम हुआ करता है। जब माँ नेक होती है तो बेटा हुजूर आला हजरत होता है। जब माँ नेक होती है तो कोई साबिर कलगरी बनता है। जब माँ नेक होती है तो कोई ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी बनता है। जब माँ नेक होती है तो निजामुद्दीन अलाउद्दीन कुतुबुद्दीन जैसी शख्सियत जन्म लेती है। जब माँ फातिमा उम्मुल खैर होती है तो बेटा गौसे आजम होता है। मुझे केले ले दिया जाए। जब माँ फातिमा तो ज़हरा होती है तो बेटा
حسین زندہ باد زندہ باد. تو ماں کو اچھا کر لو. اگر ہمارے گھر کی مائیں اچھی ہو گئی تو ہمارا سماج اچھا ہو جائے گا. آپ کو بتاتا چلوں دلی کی بات ہے, تاریخ میں یہ لکھی ہوئی ہے کتب کے اندر. یہ بات کہہ کر میں رخصتی چاہوں گا آپ سے. یوسف بھائی, دلی میں ایک مرتبہ قحط پڑ گیا, قحط سالی, ابر بارہ کا نزول نہیں ہو رہا, یعنی آسمان سے بارش کا نزول نہیں ہو رہا, لوگ پیاس کی شدت سے مرنے لگے. اللہ اکبر کبیرہ. دلی کے اندر تاریخ میں یہ ہسٹری کے اندر درج ہے کہ لوگ جو ہے قحط سالی کا دور آ گیا, پانی جو ہے آسمان سے نازل نہیں ہو رہا, بارش کا نزول نہیں ہو رہا, اور لوگ بھوک کی پیاس کی شدت سے پانی کی کمی کی وجہ سے مرنے لگے. اللہ اکبر کبیرہ. دلی کے لوگوں نے مشورہ کیا, دلی کے لوگوں نے میٹنگ کی کہ تمام علماء کرام کو جمع کیا جائے, نماز استسقاء ادا کی جائے اور دعا کی جائے. ہو سکتا ہے ہم تمام لوگوں میں کوئی اللہ کا ولی موجود ہو, کوئی اللہ کا نیک بندہ موجود ہو, وہ دعا کرے اور آسمان سے بارش کا نازل ہونا شروع ہو جائے. تمام لوگ میٹنگ کرتے ہیں, جمع کرتے ہیں, ایک دن کا انتخاب کر لیتے ہیں. دلی کے تمام علماء جمع ہو جاتے ہیں, تمام عوام جمع ہو جاتی ہے, نماز استسقاء ادا کرتے ہیں. نماز استسقاء ادا کرنے کے بعد میں بارگاہ خدا بندی میں دعا کرتے ہیں. جیسے ہی دعا کرتے ہیں بارش نازل نہیں ہو رہی ہے. دوپہر کا وقت ہو گیا, شام کا وقت ہو گیا, بارش نازل نہیں ہو رہی ہے. اچانک سے غسل سے ایک مسافر کا گزر ہوتا ہے, ایک اللہ والے کا گزر ہوتا ہے, وہ سواری میں سوار ہے. اللہ اکبر کبیرہ. اپنی سواری سے نیچے اترتا ہے, اترنے کے بعد میں ان کے پاس میں آتا ہے, علماء کرام کی بارگاہ میں آ کر کے عرض کرتا ہے کہ آپ لوگ یہاں جمع کیوں ہے, آخر وجہ کیا ہے, آپ لوگوں نے یہاں پر پبلک کو جمع کیوں کیا ہے. اللہ اکبر کبیرہ. وہ لوگ کہتے ہیں کہ بارش نازل نہیں ہو رہی ہے. اللہ اکبر کبیرہ. وہ کہتا ہے مجھے اجازت دی جائے کہ میں دعا کر دوں تاکہ بارش نازل ہو جائے. وہ لوگ اجازت دیتے ہیں اور وہ دعا کرنا شروع کر دیتا ہے. وہ اپنی سواری کے قریب جاتا ہے اور بارگاہ خداوندی میں اپنا ہاتھوں کو دراز کر دیتا ہے. اللہ اکبر کبیرہ. ابھی دعا کے لیے اس نے ہاتھ ہی اٹھائے تھے, آسمان سے بارش کا نازل ہونا شروع ہو جاتا ہے. وہ لوگ کہتے ہیں کہ ابھی تم نے دعا کا آغاز بھی نہیں کیا ہے, تم نے دعا کی شروعات بھی نہیں کی ہے, بارش نازل ہو گئی. ہم تمام علماء اور تمام لوگ یہاں صبح سے موجود ہیں, ہماری دعا قبول نہیں ہو رہی ہے. آخر تو نے قرآن مجید کی کون سی ایسی آیت پڑھی ہے, کون سا وظیفہ پڑھا ہے, کون سی سورت پڑھی ہے, ہمیں بھی بتا دے. وہ کہتا ہے میں نے قرآن مجید کی کوئی سورت نہیں پڑھی ہے, کوئی آیت نہیں پڑھی ہے, میں نے کوئی وظیفہ نہیں پڑھی ہے, میں نے کوئی وظیفہ نہیں پڑھا ہے. سواری کے اندر جو سوار خاتون موجود ہے وہ میری ماں ہے, اور وہ اتنی نیک ہے, اتنی پرہیزگار ہے, اتنی تقوی والی ہے. آج تک میری ماں کی آنکھ نے کسی غیر محرم کو نہیں دیکھا ہے, آج تک میری ماں کی آنکھوں نے کسی غلط چیز کو نہیں دیکھا ہے. میں نے اپنی ماں کے آنچل کو پکڑ کے رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کی, اے میرے مولا میں اسی ماں کا بیٹا ہوں جس نے تیری پوری زندگی عبادت کی ہے, جس نے پوری زندگی ریاضت کی ہے, جو بڑی تقوی والی ہے, جس کی نظر نے آج تک کسی غلط چیز کو نہیں دیکھا ہے, جس کے کانوں نے آج تک کسی غلط چیز کو نہیں سنا ہے. اے رب العالمین میرے ماں کی صدقے سے آج تو آسمان سے بارش نازل فرما دے. ادھر دعا ہو رہی ہے, ادھر آسمان سے بارش نازل. واہ بھائی واہ زندہ باد. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ غوثیت, جشن فاتح چہلم زندہ باد. یہ نیک ماں کی دعا کا اثر ہے. بے شک. ابھی ماں نے دعا نہیں کی ہے, نیک ماں کے وسیلے سے رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کی ہے تو آسمان سے بارش کا نازل ہونا شروع ہو گیا. سبحان اللہ. اور جب نیک ماں اپنے بچے کے حق میں دعا کرتے تو اس کی دعا رد نہیں ہوتی. رسول اعظم ارشاد فرماتے ہیں کہ ماں کی دعا اولاد کے حق میں ایسے قبول ہوتی ہے کہ جیسے میری دعا میں. بے شک. تو یہ لوگ سماج اچھا کرنا چاہتے ہو تو اپنے گھر کی خواتین کو اچھا کر لو, معاشرہ لائن پہ آ جائے گا, معاشرہ سدھر جائے گا. تو بات یہ چل رہی تھی کہ مرنے کے بعد میں کوئی چیز کام میں نہیں آتی ہے. میں نے حدیث پاک پڑھی, 3 چیزیں کام میں آتی ہیں. ایک صدقہ جاریہ, اور اگر مرنے والا کوئی دنیا میں اپنا نیک شاگرد چھوڑ گیا ہے وہ ان کے لیے دعا کرتا رہے. تیسری چیز ہے نیک بیٹا. اپنے والدین کے لیے اگر نیک بیٹا دعا کرے تو رب تبارک و تعالیٰ اس کی دعا کرنے کی برکت سے اس کے باپ کی قبر سے عذاب اٹھا لیتا ہے. وقت کی قلت دامن گیر ہے. آپ دیکھ رہے ہیں
तमाम उलामा इकराम, बहुत लंबी फहरिस्त मौजूद है स्टेज पर। मैं यही चाहूँगा, मैं अपनी बात को ख़त्म करना चाहूँगा मेरे कहने में, आप हजरात के सुनने में जो भी गलतियाँ हुई हो रब तबारक व तआला अपने हबीब के सदक़े में माफ़ फरमाए और हम सबको बिलखुसूस मुझे इन तमाम चीज़ों पर सख्ती से अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।